बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करने के लिए ये ज़रूरी है कि हमारी सोच और हमारी आदत एक पेज पर हो जाए। हम जो कुछ सोचें उसको हम अपनी आदत के अंदर अपना लें। जब हमारी सोच और आदत एक हो जाती हैं तो फिर हमारे अंदर कामयाबी हासिल करने का एक कॉन्फिडेंस क्रिएट हो जाता है और ये कॉन्फिडेंस हमें कामयाबी की तरफ ले जाता है। इसका मतलब ये है कि कामयाबी हमारे अमल के साथ जुड़ी हुई है। हम जो कुछ करते हैं वही कुछ हम हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हमारे एक्शंस, हमारे काम, हमारा अमल उसका साथ नहीं देता तो सिर्फ सोच से कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। लेकिन ये ज़रूरी है कि कामयाबी हासिल करने के लिए, अपने आप को तरक्की की तरफ ले जाने के लिए, ये हम अपने जहन के अंदर एक कामयाबी वाली सोच पैदा कर लें। अब ये कामयाबी वाली सोच कैसे पैदा होगी? इसके मुख्तलिफ तरीके हैं जिनको हम जहन में रखकर अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने अंदर कामयाबी की सोच को क्रिएट कर सकते हैं। क्योंकि जब आप कामयाबी की सोच को परवान चढ़ाएंगे तो आप कामयाबी हासिल कर लेंगे। सबसे पहली बात तो यह है कि आपको अपनी सलाहियतों पर एतमाद होना चाहिए। आपको यकीन होना चाहिए कि आपके अंदर जो सलाहियतें अल्लाह ने रखी हैं वो आपको कामयाबी की तरफ ले जाएंगी। क्योंकि अल्लाह ताला ने हर इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा खूबियाँ रखी हैं और बद में कमज़ोरियाँ रखी हैं। अब हम इन जो खूबियाँ हैं, जो हमारी सलाहियतें हैं, इनको हम कैसे पहचान सकते हैं, ये हमारे ऊपर मुनहसर है। जब हम अपनी सलाहियतों को पहचान लेते हैं तो फिर हम कामयाबी की तरफ अपना सफ़र शुरू कर देते हैं। इसके साथ साथ जो चैलेंजेस हैं उनको हम एक मौका समझें। मतलब ये है कि जो मुश्किलात आती हैं उनको हम चैलेंज तस्वर कर लें। उस मुश्किल को मुश्किल ही ना समझें, बल्कि उसको एक चैलेंज समझकर उससे सबक सीखें। उससे उसको एक मौका जाने कि ये चैलेंज मुझे मिला है, मैंने इस चैलेंज को अबूर करना है, मैंने इस चैलेंज को अचीव करना है, मैंने इस चैलेंज से कुछ ना कुछ हासिल करना है। तो लिहाजा जब आप हर चैलेंज को एक मौका समझेंगे तो बहुत सारी मुश्किलात जो होंगी आपकी कम होना शुरू हो जाएंगी और आप ये समझेंगे कि आपने अपनी कामयाबी का सफ़र शुरू कर दिया है। जब आप चैलेंज को जो है एक मौका समझते हैं तो बहुत सारी जो मुश्किलात होती हैं उनके बारे में आप सोच विचार करने के बाद उन मुश्किलात के ऊपर काबू पा लेते हैं। इसके साथ साथ जो भी मसाइल इंसान के सामने आते हैं, इन मसाइल के बजाय, इनके मसाइल को सोचने के बजाय इनको हल करने पर तवज्जो देनी चाहिए। जब इंसान मसाइल की बहस में पड़ जाता है कि मुझे ये मसला है, मुझे ये प्रॉब्लम है, मेरे लिए ये मुश्किलात है, तो मुश्किलात कभी हल नहीं होती हैं, मुश्किलात कभी दूर नहीं होती हैं। मुश्किलात की को हल करने पर तवज्जो अगर देंगे तो आप एक पॉजिटिव सोच अपने ज़हन में पैदा कर लेंगे, आप कामयाबी वाली सोच पैदा कर लेंगे। जब आप उन मसाइल को, उन मुश्किलात को पूरी तवज्जो के साथ हल करने की कोशिश करते हैं तो फिर आपके लिए आसानियां पैदा होना शुरू हो जाती हैं। इसी के साथ साथ एक और तरीका यह है कि आप उन लोगों के साथ बैठें जो मुस्बित सोच रखते हो, जिनकी सोच अच्छी हो, जो आपको इनकरेज कर सकें। डिस्करेज करने वाले लोगों के करीब भी ना जाए। जब आप डिस्करेज करने वाले लोगों के साथ बैठते हैं तो फिर आप कामयाबी वाली सोच अपने अंदर क्रिएट नहीं कर सकते। वो हमेशा आपको हर काम के लिए जो है यही बताएंगे कि नहीं, ये काम तो आपसे नहीं हो सकता, ये तो आपके लिए बड़ा मुश्किल है, ये तो बहुत मुश्किलात का शिकार होता है काम। और एक अगला तरीका ये है अपने जहन के अंदर कामयाबी वाली सोच पैदा करने का कि आप शुक्रगुजारी को अपनी आदत बनाएं। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि जो मेरा शुक्र अदा करता है मैं उसको और ज्यादा देता हूँ, तो मेरा शुक्र अदा करो, मैं तुम्हें और ज्यादा दूंगा। लिहाजा शुक्रगुजारी को अपनी आदत बना लेना इंसान को बहुत सारी मुश्किलात से निजात दिलाता है और कामयाबी की तरफ उसका वो पहला कदम होता है। और जब वो मुश्किल के अंदर भी शुक्र अदा करता है तो फिर अल्लाह ताला उसके लिए आसानियों का रास्ता खोल देता है। और एक अगला तरीका ये है कि तमाम किस्म के मनफी ख्यालात को मुस्बित ख्यालात में बदल लें।
جو سوچ بھی آپ کے ذہن میں آئے، جس کو نیگیٹو سوچ آپ کہہ سکتے ہیں، منفی سوچ آپ کہہ سکتے ہیں، اس کو مثبت بدلیں، اس کو مثبت سوچ کے اندر بدلیں اور یہ سوچیں کہ یہ چیز ہو سکتی ہے۔ جب آپ کسی چیز کے بارے میں یہ سوچتے ہیں کہ یہ کام ہو سکتا ہے تو وہ کام بالآخر ہو جاتا ہے، کیونکہ جب آپ کسی کام کو کرنے کے لیے لگ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر آپ کی مدد کرتے ہیں اور وہ آپ اس کام کو سر انجام دے دیتے ہیں۔ ایسے آبجیکٹیوز آپ کے ہونے چاہیے جو واقعی کوئی ویلیو وقت رکھتے ہوں، جن کی کوئی اہمیت ہو، جن کو ہم حاصل کر سکتے ہوں۔ اگر آپ ایسا ایک آبجیکٹیو اپنے ذہن میں رکھ لیتے ہیں جو ان اچیویبل ہے تو پھر آپ کی توانائیاں ساری ضائع ہو جاتی ہیں، آپ اس پر اپنی توانائیاں خرچ کر کے اپنے آپ کو مشکلات میں ڈال دیتے ہیں۔ لہٰذا آپ کا جو آبجیکٹیو ہے، جو اہداف ہے، وہ بامقصد ہونے چاہیے۔ اس لیے ہمیشہ بامقصد آبجیکٹیو رکھیں اور ان پر یقین رکھیں کہ میں نے یہ حاصل کرنی ہے، میں نے یہ چیز پا لینی ہے، میں نے اس کام کے لیے اپنا جو ہے وہ پوری کوشش کے ساتھ میں اس کو حاصل کر لوں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک مثبت سوچ اور جو کامیابی والی سوچ ہے یہ پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ سیکھنے والا طرز عمل اپنا لیں، ہمیشہ سیکھتے رہیں۔ جب آپ ہمیشہ سیکھیں گے، کتابیں پڑھیں، مختلف قسم کے لوگوں کے لیکچر سنیں، مختلف جو لوگ ہیں اسکلڈ پرسن جو ہیں ان کی محفل میں بیٹھیں، جو چیز آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے آپ لوگوں سے پوچھیں۔ جب آپ ایسی چیز اپناتے ہیں، اپنی عادت کے اندر آپ اپنا لیتے ہیں تو پھر آپ مسلسل سیکھنے کا عمل جو ہوتا ہے وہ آپ کو کامیابی کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ سیکھتے ہو اور آپ کو کامیابی نہ ملے۔ لہٰذا زندگی کے اندر اکثر یہی دیکھا گیا ہے کہ جو لوگ سیکھنے سے عاری ہوتے ہیں، جو لوگ سیکھنے کے قریب نہیں جاتے، وہ زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہوتے۔ کامیابی حاصل کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ سیکھنے والا رویہ اپنا لیں۔ جب آپ سیکھنے والا رویہ اپنائیں گے تو یقینی بات ہے کہ آپ کی سوچ کے اندر ایک پازیٹیوٹی کریٹ ہوگی اور یہ پازیٹیوٹی آپ کو کامیابی کی طرف لے جائے گی۔ اس کے ساتھ ایک اور اگلا طریقہ بھی آپ کو ذہن میں رکھنا چاہیے، وہ یہ ہے کہ آپ ایک کامیابی کا جو کنسپٹ ہے، جو تصور ہے، وہ اپنے ذہن میں رکھیں، پیدا کر لیں اپنے ذہن کے اندر کہ میں نے کامیاب ہو جانا ہے، مجھے جو بھی مقصد ہے میں نے وہ اس کو اچیو کر لینا ہے۔ جب آپ کامیابی والا رویہ اختیار کر لیتے ہیں، اپنے ذہن کے اندر ایک کامیابی کی سوچ پیدا کر لیتے ہیں، اپنے ذہن کو ہر وقت اس چیز پر قائل کر لیتے ہیں کہ نہیں میں نے کامیاب ہونا ہے، کیونکہ جب انسان کا ذہن بار بار کسی چیز کو سوچتا ہے، بار بار کسی چیز کو اپنے مائنڈ کے اندر ریپیٹ کرتا ہے تو پھر وہ چیز ہو کر رہتی ہے اور وہ چیزیں اس کو مل جاتی ہیں، انسان اس میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ ایک اور طریقہ یہ ہے کہ زندگی کے اندر کامیابی حاصل کرنے کے لیے اپنے اندر ایک سیلف ڈسپلن قائم کریں، نظم و ضبط قائم کریں۔ نظم و ضبط قائم کرنے سے انسان بہت سارے معاملات کے اندر جو زیادہ وقت میں کرنے ہوتے ہیں وہ تھوڑے وقت میں کر لیتا ہے، کیونکہ وہ ڈسپلنڈ لائف گزار رہا ہوتا ہے۔ جب وہ ڈسپلنڈ لائف گزارتا ہے تو انسان کامیابی کی طرف چلا جاتا ہے۔ ایک کامیابی والی سوچ پیدا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ اپنی لائف کے اندر اپنے آپ کو ڈسپلنڈ بنائیے، نظم و ضبط کا خیال رکھیے، جو کام جس وقت پر کرنا ہے اس سے ڈیلے کرنے کی عادت جو ہے وہ اس کو ختم کر دیجیے۔ جب ہم ڈیلے ٹیکٹکس یوز کرتے ہیں تو پھر انسان جو ہے وہ پیچھے رہ جاتا ہے باقی لوگوں سے، اور وہ جب پیچھے رہے گا تو الٹیمیٹلی اس کو کامیابی نہیں ملے گی۔ یاد رکھیے کوئی بھی دنیا کے اندر جتنے لوگ آئے ہیں وہ کوئی کامیابی والی سوچ لے کر پیدا نہیں ہوئی ہے، ان کو کامیابی والی سوچ اپنے ذہن کے اندر پیدا کرنی پڑتی ہے اور اس کی پھر پریکٹس کرنی پڑتی ہے۔ جب انسان جو ہے وہ اس کی پریکٹس کرتا ہے، بار بار اس کو سوچتا ہے تو وہ کامیابی کی طرف بڑھتا ہے۔ جب آپ کی سوچیں آپ کے اہداف کو سپورٹ کرنے لگ جاتی ہیں، آپ کے آبجیکٹیوز کو سپورٹ کرنے لگ جاتی ہیں تو کامیابی یقینی ہو جاتی ہے، کیونکہ انسان جو کچھ بھی سوچتا ہے وہ وہی کچھ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر آپ کامیابی والی سوچ سوچیں گے تو پھر آپ کامیابی ہی حاصل کریں گے۔ اگر آپ پازیٹیو سوچ سوچیں گے تو آپ
کہ ذہن کے اندر ایک پازیٹیوٹی کریٹ ہوگی اور وہ پازیٹیوٹی آپ کو اس دنیا کے اندر کامیاب بنا دے گی.